23 जुलाई 645 ईस्वी को जब यजीद पैदा हुआ तो उसकी माँ मैसून की तलाक हो गई। मैसून अपने बेटे यजीद को लेकर अपने कबीले कलबिया चली गई। कलबिया कबीला अभी नया नया मुसलमान हुआ था, जिसकी वजह से उनके रस्मो रवाज और रहन सहन अभी बिल्कुल ईसाइयों जैसा था। चनाचे इसी ईसाइयत के माहौल में यजीद की परवरिश हुई। यजीद बचपन से ही बंदरों को पालकर उनसे खेला करता था। जब बड़ा हुआ तो उसने शराब पीना, शतरंज और बेहयाई के कामों में भरपूर हिस्सा लिया। आज की वीडियो में हम यजीद की बदतरीन और इबरतनाक मौत का जिक्र करेंगे। प्यारे दोस्तों, इंतहाई मुखालफत के बावजूद भी यजीद 60 हिजरी को तख्त नशीन हो गया। तख्त पर बैठते ही यजीद ने मदीने के गवर्नर उत्बा को खत लिखा कि अब्दुल्ला बिन जुबैर, अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर, अब्दुल्ला बिन उमर और सैयदना इमाम हुसैन से मेरी बैत ली जाए। जब उन सब ने यजीद की बैत करने से इनकार किया तो यजीद ने दूसरा खत ये लिखा कि नवासाए रसूल सैयदना इमाम हुसैन से जबरदस्ती बैत ली जाए। इसलिए गवर्नर मदीना हजरत इमाम हुसैन के पास आया। उसने कहा कि यजीद ने मुझे आपसे जबरदस्ती बैत लेने को कहा है। जब हजरत इमाम हुसैन ने देखा कि अगर मैंने यजीद के हाथ पर बैत ना की तो मदीना में कत्लो गारत हो सकती है, तो आप वहां से हिजरत करके मक्का फिर कूफा की तरफ निकले। हजरत इमाम के साथ आपके घर वाले और कुछ सहाबा इकराम भी मौजूद थे, लेकिन 18,000 कूफियों ने हजरत इमाम हुसैन की बैत तोड़ दी कि जिसके बाद मैदान करबला का वाकया पेश आया था। मैदान करबला का वाकया ही यजीद का सबसे बड़ा गुनाह माना जाता है। जब यजीद को पता चला कि हजरत इमाम हुसैन कूफा की तरफ आ रहे हैं तो यजीद ने अब्दुल्ला बिन जियाद जैसे सख्त दिल गवर्नर को कूफा में मुकर्रर कर दिया। को यजीद ने कहा कि हजरत इमाम हुसैन से बैत लो, अगर वो मेरे हाथ पर बैत नहीं करता तो उससे जंग करो। अब्दुल्ला इब्ने जियाद के हुक्म को मानते हुए शिमर और उमर बिन साद ने करबला के मैदान में सैयदना हुसैन और उनके साथियों को 3 दिन तक कुछ खाने पीने को ना दिया। उनको शदीद प्यास का एहसास दिलाकर इनको शहीद कर दिया। मैदान करबला में शिमर जैसे बदबख्तों ने ऐसा जुल्म किया कि जिसकी मिसाल तारीख में मुफस्सरीन लिखते आंसू बहाते हैं। मैदान करबला में सैयदना हुसैन को शहीद करने के बाद उनकी औरतों को भी कैद कर लिया गया। बच्चों को भी कैद करके तरह तरह के जुल्म और सितम ढाए गए। जब सैयदना हुसैन का सर मुबारक यजीद बदबख्त के सामने लाया गया तो उस कमीने ने आपके सर मुबारक की बहुत ही तौहीन की। यजीद ने सैयदना हुसैन के सर मुबारक को देखकर ऐसे ऐसे अशार पढ़े कि जिसको बयान करते हुए बाज तारीख दान यजीद को काफिर भी कहते हैं। आखिर क्या वजह थी कि यजीद ने उबैदुल्ला इब्ने जियाद, शिमर और उमर बिन साद को अहले बैत को शहीद करने की सजा क्यों न दी? क्यों वाकया करबला के बाद भी यजीद की मौत तक उबैदुल्ला इब्ने जियाद कूफा और बसरा पर यजीद की तरफ से हुक्मरान रहा? ऐसे वाकयात के बावजूद भी इब्ने जियाद जैसा शख्स अपनी मुस्बत पर बराजमान रखने की वजह यजीद के पास आखिर क्या थी? अब 63 हिजरी में मदीने के लोग यजीद की बैत तोड़ देते हैं तो यजीद की फौज मदीने पर हमला करती है, जिसे वाकया हर्रा पेश आता है कि जिसमें 80 सहाबा इकराम मुहाजिरीन और इंसार में से 700 ताबईन और इसके अलावा 10,000 मुसलमानों को बेदर्दी से मदीने में शहीद किया गया। सही मुस्लिम में है कि 3,319 से लेकर 3,333 तक ये 15-20 अहादीस हैं जिनका लब लबाब ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अहले मदीना को डराया, अहले मदीना को धमकाया या मदीना वालों पर जुल्म किया, इस पर अल्लाह की लानत, अल्लाह के फरिश्तों की लानत और तमाम लानत करने वालों की लानत। लेकिन ये यहाँ पर ही ना रुका और मदीने के बाद मक्का पर भी हमला किया गया और खाना काबा की इमारत पर भी संगबारी की गई। बस फिर यजीद को दी गई अल्लाह पाक की मोहलत खत्म होती है। अब इस जालिम, फासिक, फाजर और शराबी की मौत आती है।
اس کی موت کے متعلق 3 طرح کی روایات۔ اس کی موت کے بارے میں پہلی روایت یہ ہے کہ یزید ایک رومی نسل کی لڑکی پر فدا ہو گیا تھا۔ یزید نے اس لڑکی کے سارے خاندان کو قتل کروا دیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی یزید اس لڑکی کو حاصل نہ کر سکا۔ ایک دن وہ لڑکی یزید کے محل میں آتی ہے۔ وہ لڑکی یزید کو کہتی ہے کہ میں اپنی جان دے دوں گی، لیکن تیرے جیسے قاتل درندے کی محبت میں گرفتار نہیں ہو سکتی۔ ایک دن لڑکی نے سوچا کہ میں اپنے خاندان والوں کا بدلہ یزید سے لیتی ہوں۔ لڑکی نے یزید کو رنگ رلیاں منانے کے لیے ایک جنگل میں اکیلے بلوایا۔ ویرانے میں یزید شراب پی پی کر مست ہو گیا۔ وہ لڑکی نیم عریاں لباس پہن کر یزید کے سامنے بیٹھ گئی اور وہ شراب پیتا رہا۔ جب لڑکی نے دیکھا کہ یزید شراب میں چور ہو چکا ہے تو اس کو بستر پر لے آئی اور پھر مستیاں کرتے کرتے یزید کی گردن کاٹ دی۔ پھر وہ لڑکی وہاں سے غائب ہو گئی۔ کئی دن تک یزید کی لاش جنگل میں ہی پڑی رہی۔ یزید کی لاش کو چیل اور کبوؤں نے نوچ نوچ کر برا حال کر دیا تھا۔ جب یزیدی فوج کو یزید کی لاش کا علم ہوا تو انہوں نے اس کی لاش کو دفنا دیا۔ دوسری روایت اس طرح سے بیان کی گئی ہے کہ 64 ہجری کو یزید کو ایک بہت ہی خطرناک بیماری لگ گئی تھی، جس کی وجہ سے اس کی آنتیں جل کر سکڑ گئی تھی۔ وہ مچھلی کی طرح تڑپتا تھا۔ جس طرح مچھلی پانی سے دور ہو کر تڑپتی ہے، یزید کو بھی بہت ہی پیاس لگتی ہے۔ وہ پانی کا گھونٹ اپنے منہ میں ڈالتا تھا، لیکن پانی اس کے گلے سے اندر نہیں جاتا تھا۔ اس طرح یزید 3 دن تک تڑپ تڑپ کر موت کی نیند سو گیا۔ یزید کی موت کے بارے میں جو تیسری روایت ہے وہ کچھ یوں ہے کہ یزید بندر پالنے کا بہت ہی شوقین تھا۔ ایک دن یزید نے ایک بندر کو وحشی خچر پر بٹھایا تھا۔ خچر بہت ہی تیز تھا۔ یزید نے بندر کو خچر پر بٹھایا اور خود اس کے پیچھے خچر لگا دیا تھا۔ جب خچر جنگل میں پہنچ گیا تو اس کے پیچھے پیچھے یزید کا گھوڑا بھی بھاگ رہا تھا۔ جنگل میں پہنچ کر گھوڑے نے حضرت امام حسین کے قاتل کو نیچے زمین پر دے مارا۔ یزید کا سر ایک پتھر کے ساتھ لگ گیا۔ یزید کا پاؤں گھوڑے کی رکاب میں ہی پھنس کر رہ گیا تھا۔ گھوڑا بھاگتا رہا۔ یزید جنگل میں درختوں اور پتھروں سے ٹکراتا رہا، جس کی وجہ سے یزید کا جسم کٹنے لگا۔ جب یزید کی لاش کو لوگوں نے دیکھا تو وہ کہنے لگے کہ سیدنا حسین کو شہید کرنے کی سزا یہی ہونی چاہیے۔ میدان کربلا کے بعد یزید صرف 6 مہینے 3 سال کی عمر پا کر 14 ربیع الاول 64 ہجری کو ملک شام کی سرزمین پر 39 سال کی عمر پا کر کتے کی موت مر گیا۔ آج بھی اس کمینے پر عرش و فرش والے لعنت بیچتے ہیں۔ اس کی قبر دمشق میں عبرت کا نشان بنی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والا اور آل پاک سے صحیح طریقے سے غلامی کرنے والا بنا دے۔